अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स। सेकंड ईयर हम यूनिट नंबर 4 पढ़ रहे हैं और उसमें यूनिट का नाम है एजुकेशनल प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान। आज हम प्रॉब्लम नंबर 5 डिस्कस करेंगे। मयारी तालीम। स्टूडेंट्स, आप जानते ही हैं कि हमारी सोसाइटी में और तालीमी हलकों में ये बहस हर वक्त हो रही होती है कि मयार तालीम गिर रहा है या मयार तालीम पिछले सालों की निस्बत ज़वाल पजीर है। और जॉब्स के जो कमीशन हैं, पब्लिक सर्विस कमीशन और कौमी भर्ती के बाद दूसरे सरकारी और गैर सरकारी इदारे भी इस तरह की रिपोर्ट्स जारी करते रहते हैं कि अब मयार तालीम पहले जैसा नहीं है या मयार तालीम गिर रहा है या मयार तालीम रोज़ बरोज़ सवाल पजीर हो रहा है। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो मयार तालीम है। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ कि मयार से क्या मुराद है। उसके बाद हम देखेंगे कि मयार तालीम से क्या मुराद है। स्टूडेंट्स, हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में किसी चीज़ के अच्छा होने या बुरे होने का डिसीजन फॉलोइंग पॉइंट्स देखकर करते हैं। नंबर 1, इसकी खूबियाँ और सिफ़ात का जायज़ा लेते हैं। यानी जिस चीज़ के मयार को हमने जांचना है तो उसमें हम ये 7 पॉइंट्स देखेंगे। नंबर 1, उस चीज़ की खूबियों और सिफ़ात का जायज़ा लेंगे। नंबर 2, वो खूबियाँ और सिफ़ात तादाद में कितनी हैं इसका जायज़ा लेंगे। नंबर 3, खूबियाँ और सिफ़ात परमानेंट हैं या नहीं। जिन खूबियों और सिफ़ात का हमने जायज़ा लिया है वो परमानेंट हैं या नहीं, वो टेम्परेरी तो नहीं है कि खूबियाँ आपको नज़र आ रही हैं लेकिन 1 मंथ के बाद पता चलता है कि वो खूबियाँ और सिफ़ात अब नहीं हैं। नंबर 4, खूबियाँ और सिफ़ात परमानेंट भी हैं, इसका जायज़ा भी हमने ले लिया। अब हम उसका मवाजना उसी स्टैंडर्ड की किसी और चीज़ से करेंगे। नंबर 5, हमने देखना है कि किसी इदारे ने ये मैं आपको मयार का मफ़हूम बता रही थी। तो किसी चीज़ के मयार को हमने कैसे एक्सप्लेन किया है। फर्स्ट, हमने उसकी खूबियाँ और सिफ़ात का जायज़ा लिया। सेकंड, वो खूबियाँ और सिफ़ात कितनी हैं। थर्ड, वो खूबियाँ और सिफ़ात परमानेंट हैं या नहीं। नंबर 4, उन खूबियों और सिफ़ात का किसी और चीज़ के साथ मवाजना करके जांचना कि वो खूबियाँ और सिफ़ात अभी भी बेहतर हैं या नहीं हैं। इसको सेकंड ईयर मयार कहते हैं। इसके बाद मैं आपको डिस्कस करती हूँ आपके साथ कि तालीमी मयार से क्या मुराद है। मयार तालीम किसको कहते हैं। स्टूडेंट्स, मयार तालीम तालीम और तालीमी अमल में शामिल तमाम एलिमेंट्स की खूबियों और सिफ़ात की तादाद और इनकी पायेदारी के एक ऐसे मवाज़ने का नाम है जो कम अज़ कम तयशुदा हिंसी या सिफ़ाती सतह से किया जाता है। मयार तालीम की बात हो रही है तो एक दफ़ा मैं फिर आपको अपना सेंटेंस रिपीट कर दूं। मयार तालीम तालीम और तालीमी अमल में शामिल तमाम एलिमेंट्स की खूबियों और सिफ़ात की तादाद और इनकी पायेदारी, यानी कि वो परमानेंटली हैं या नहीं, कि एक ऐसे मवाज़ने का नाम है जो कम अज़ कम तयशुदा हिंसी या सिफ़ाती सतह से किया जाता है। यानी कि मयार तालीम को हम 2 तरह से एनालिसिस करते हैं, हिंसी तरीके से और सिफ़ाती तरीके से। और मयार तालीम को एनालिसिस करने के 2 ही तरीके हैं। मयार तालीम का हिंसी यानी अददी पहलू, मयार तालीम का सिफ़ाती पहलू। अब इसका जो फर्स्ट मेथड है मयार तालीम का हिंसी
یا عددی پہلو. یہ میں آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں کہ اس سے کیا مراد ہے اور اس کے تھرو ہم معیار تعلیم کا جائزہ کس طرح سے لیتے ہیں. اسٹوڈنٹ، جب ہم طلباء کی حاصل کردہ انفرادی اور اجتماعی نمبروں، ان کی اوسط اور فیصد مختلف مضامین میں حاصل کردہ نمبروں کی بنا پر اسکولوں اور اساتذہ کے معیار تدریس کا اندازہ لگاتے ہیں، تو یہ معیار تعلیم کو جانچنے کا عددی یا ہندسی پہلو ہے. یعنی کہ اس میں ہم نے نتائج کو اعداد سے ثابت کرنا ہے یا ہندسوں سے کرنا ہے. اس میں پرسنٹیج نکالنی ہے اور ہم نے بتانا ہے سپوز کہ ہم کسی چیز کی صفات کا جائزہ لے رہے ہیں، تو عددی یا ہندسی طریقے میں ہم نے بتانا ہے کہ اس میں 5 صفات ہیں. ہندسے میں اب ہم ایکسپلین کریں. اور معیار تعلیم کو انالیسس کرنے کا سیکنڈ طریقہ ہے صفاتی پہلو. یہ آپ کو نام سے ہی ظاہر ہو رہا ہوگا کہ اس میں ہم نے صفات کو زیادہ دیکھنا ہے. معیار تعلیم کے صفاتی پہلو سے مراد یہ ہے کہ کسی اسٹوڈنٹ میں کوئی مخصوص صفت کس قدر موجود ہے. معیار تعلیم کے صفاتی پہلو کو بہت بہتر، بہت درمیانے، کم یا خراب یا تسلی بخش جیسے صفاتی پیمانوں سے جانچا جاتا ہے. سپوز کسی طالب علم کی تحریر کا انداز کتنا خوبصورت ہے، اس کے کام کرنے کے طریقے کتنے اچھے اور اصولوں کے مطابق ہیں، یا کسی کا انداز گفتگو کیسا ہے، یا کسی ادارے نے نصابی اور ہم نصابی سرگرمیوں میں کتنے انعام لیے ہیں، یا کسی ادارے کے فارغ شدہ طالب علم عملی زندگی میں کتنے پریکٹیکل ہیں. ان تمام صفات کا جائزہ سیکنڈ ایئر ہم ہندسوں سے لے سکتے ہیں. ان کا جائزہ ہم ہندسوں سے نہیں لے سکتے کیونکہ یہ بیہیویئرل اسپیکٹ ہے، یہ خوبیاں ہیں. اس کو کسی ہندسے یا پرسنٹیج سے ہم ثابت کیسے کر سکتے ہیں؟ تو ان صفات کا جائزہ لینے کے لیے پھر ہم اس طرح کے ورڈز یوز کرتے ہیں جو میں اوپر آپ کو ڈیفینیشن میں بتا چکی ہوں. بہت بہتر اور درمیانے کی آپشن. تو معیار تعلیم کا جائزہ ہم ان 2 طریقوں سے لیتے ہیں، ہندسی طریقے سے یا صفاتی طریقے سے. یہ دونوں میں نے آپ پہ واضح کر دیے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں اسٹوڈنٹس کے معیار تعلیم کی حدود کیا ہیں. معیار تعلیم طلباء، اساتذہ اور تعلیمی اداروں کی کارکردگی، صلاحیت، ایبیلٹی کی کم سے کم حد ہے جس کی زیادہ سے زیادہ حد کا تعین نہیں کیا جا سکتا. کم سے کم حد کو ہم معیار تعلیم کی حد کہتے ہیں. اور اس میں کس کی ایبیلٹیز آ جائیں گی؟ طلباء کی، ٹیچرز کی اور ایڈمنسٹریشن کی. اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس ایک اور پوائنٹ اینڈ پہ ہے آپ کے ٹاپک کے کہ کسی بھی معاشرے کے تعلیمی معیار کی کون سی صورتیں ہیں. تو سیکنڈ ایئر کسی بھی معاشرے کے تعلیمی معیار کی 3 صورتیں ہو سکتی ہیں. فرسٹ یہ کہ معیار تعلیم میں بہتری آ جانا. سیکنڈ تعلیم کا معیار گر جانا. تھرڈ تعلیم کا معیار ایک ہی سطح پر برقرار رہنا. اب اس میں تعلیمی معیار کی پستی کے جو اسباب ہیں ان کا جائزہ ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے، وہ ہم انشاءاللہ کل کے لیکچر میں ڈسکس کریں گے. اللہ حافظ.